अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सब्त, तारीख 7 जमादिउल अव्वल 1443 हिजरी। आज हफ्ते का दिन है जिसको सनीचर भी कहा जाता। दिसंबर की 11 तारीख 2021। इंशाअल्लाह हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह बकरा आयत नंबर 247 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ाल लहुम नबियुहुम, और कहा उनसे उनके नबी ने, इन्नल्लाह क़द बअस लकुम, तहक़ीक़ अल्लाह ताला ने मुक़र्रर किया तुम्हारे लिए, तालूता मलिकन, तालूत को बादशाह। क़ालू, उन्होंने कहा, अन्ना यकूनु लहुल मुल्कु, कि क्यों कर उसको बादशाहत मिल सकती है, अलैना हम पर, व नहनु अहक़्क़ु बिमुल्किन मिन्हु, जबकि हम ज़्यादा हकदार है बादशाहत के। वलम यूता साअतन, और उसे नहीं दी गई है वसअत, मिनल माली, माल में से भी। खाला, इसने कहा, उनके नबी ने कहा, इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु अलैकुम, कि बेशक अल्लाह ताला ने उसको चुन लिया है तुम्हारे ऊपर, व ज़ादतहु बस्ततन, और उन्हें ज़्यादती दे दी है वसअत में, फिल इल्मी वल जिस्मी, इल्म और जिस्म के हिसाब से, यानी ताकत और इल्म दिया है उन्हें। वल्लाहु यूतिल मुल्कहु, और अल्लाह ताला अपना मुल्क जिसको चाहता है देता है, मैं यशाऊ, जिसे वो चाहता है। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह ताला वसअत वाला, इल्म वाला है, जानने वाला है। यानी इससे पहले जब हम पढ़ चुके थे ना कि जो बनी इसराइल में की एक, जब उनको अल्लाह ताला ने उनके पास एक नबी को भेजा तो उनके कौम ने उनसे नबी से गुजारिश की कि आप अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे लिए एक बादशाह को मुकर्रर करे जिसके साथ हम मिलकर जो सो अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर सके, ताकि तो वो नबी ने कहा भी था कि हो सकता है जब तुम्हारे पर जिहाद फर्ज हो जाए तो तुम ना मानो। तो उन लोगों ने जस्टिफिकेशन दिया कि हम क्यों नहीं करेंगे जिहाद, क्योंकि हमको तो हमारे घरों से निकाला गया है, हमारे खानदानों से हमको उजाड़ा गया है, हम जरूर अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे। तो उन लोगों ने क्या कहा था, क्या मुतालबा किया था, एक बादशाह को मुकर्रर कीजिए जिसके मातहती में रहकर, जिसके जो सो ये सरपरस्ती में हम जो सो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करें। तो जब उन लोगों ने ख्वाहिश की तो अल्लाह ताला ने जो सो उनकी ख्वाहिश के मुताबिक एक बादशाह मुकर्रर किया। तो अब वो बात यहाँ पर आ रही है। तो उनके नबी ने, यानी वो उस कौम के नबी ने जो सो कौम से कहा कि बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए एक बादशाह को मुकर्रर किया है। तो अब जो नाम है वो नाम आगे आ रहा है। तो लेकिन जैसे ही उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए एक बादशाह को मुकर्रर किया, तो उन लोगों ने उसके अंदर मेखे निकालने लगे, कीड़े निकालने लगे। कहा कि उसको जो सो अल्लाह हम पर बादशाहत कैसे अल्लाह ताला दे सकता है, जबकि हम तो ज़्यादा हकदार है। उनको तो अल्लाह ताला ने माल और दौलत भी नहीं दे रखा है। तो फिर उनके नबी ने कहा कि अल्लाह ताला ने तो उसको इल्म में और जिस्म में क्या कहते हैं कि ज़्यादती दे रखा है, और अल्लाह ताला जिसको चाहता है अपना मुल्क अता फरमाता है, और अल्लाह ताला इल्म वाला वसअत वाला है। तो पता क्या चला, पहले तो जो सो ख्वाहिश किए कि अल्लाह से आप दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला किसी को जो सो हमारे पर बादशाह मुकर्रर करे। लेकिन जब अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया तो फिर उसमें ये जो सो उसके अंदर जो सो ऐब निकालना या उसके ऊपर सवालें करना कि ये कैसे हो सकता है, हम तो उससे ज़्यादा हकदार है। ये बिल्कुल वही बनी इसराइल की जो पहले से जो उनकी सिफत आती चली आ रही है, कि जैसे कि उससे पहले कहा था ना, और किसी बारे में क्या था, वो कौन सा था, कि जब अल्लाह ताला ने उनको मुकर्रर किया तो कहने लगे कि ये कैसे हो सकता है। उसी तरीके से गाय के बारे में जब कहा तो कहा कि जो सो ये हम पर कैसे गाय का हो गया, हुक्म कैसा दे दिया गया। तो इस तरीके से उन लोगों की जो फितरत थी कि हुक्म आने के बाद, और उसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी जब उन लोग तो पहले जैसे उनकी किताबों में लिखा हुआ था कि आखिरी नबी आएंगे और उनकी सिफतें ये है, तो क्या करते थे, उनके लिए दुआएं करते थे, अल्लाह से दुआ करते थे। खासतौर पे जब मुशरिकीन मक्का से वो शिकस्त खाते थे तो अल्लाह से दुआएं करते थे कि या अल्लाह उस आखिरी नबी को भेज दे जल्द से जल्द, ताकि हम उसके सदारत में उसके जो सो उसके मातहती में रहकर हम जो सो इन मुशरिकीन मक्का को जो सो शिकस्त दे सके। पहले तो दुआ करते थे, जब अल्लाह ताला ने भेज दिया और उनको पहचान लिया तो मानने से इनकार कर दिया। क्यों?
کہ ان کے دل میں کیا تھا کہ جو ہماری خواہش ہے اسی کے مطابق، یعنی پہلے اللہ سے تو دعا مانگ رہے ہیں لیکن ان دا بیک اینڈ میں کیا ہے کہ جو ہم چاہتے ہیں وہی طریقے سے اللہ تعالیٰ فیصلے کرے. تو یہ تو نہیں ہوگا. جب آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فیصلے کرے تو جو بھی اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے اس کو قبول کرنا چاہیے. لیکن کیا ہے مقصد کیا ہے کہ ہماری خواہش جو ہے اس کے مطابق اللہ فیصلے کریں گے تو خوش ہوں گے ہم، اس کے مطابق اگر فیصلے نہیں کرے گا تو ہم اس میں جو سو ناراضگی اظہار کریں. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے خواہش اور ان کے سوچ کے خلاف، ان لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ بنی اسرائیل میں ہی وہ آخری نبی آئیں گے، لیکن جب دیکھا کہ عربوں میں آ گئے تو کہا کہ ہم تو ان کو نہیں مانیں گے. یہ تو ہم تو بنی اسرائیل تو فضیلت والی قوم ہے، ہم کو جو سو ان کے اوپر کیسے ہم ان کو مان سکتے ہیں. جیسے کہ یہاں پر بھی کہا کہ ان کو کیسے سلطنت دی جا سکتی ہے، ہم تو زیادہ حقدار ہے، اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے. تو ان لوگوں نے یہ سوچا کہ جس کے پاس زیادہ مال و دولت ہوگی وہی بادشاہ بن سکتا. تو ان کے نبی نے کہا کہ نہیں، بات یہ ہے کہ اس کے پاس ٹھیک ہے مال و دولت نہیں ہے تو کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو علم اور جسم طاقت سے جو سو نوازا ہے، اور جو سو خاص طور پہ جہاد وغیرہ میں جنگ میں جو سو ان دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک تو جو سو جسمانی طاقت ہونی چاہیے اور علم ہونی چاہیے. جس کے جو کمانڈر ہوگا، جو کہ ان کا قائد بنے گا، لیڈر بنے گا، اس کے پاس ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. تو بہرحال نبی نے جو سو ان کو وضاحت کیا، ان کو سمجھایا. تو یہاں پر ہمارے لیے بھی مسئلہ یہی ہے کہ اگر ہم جو سو اللہ کے اوپر کوئی فیصلہ چھوڑتے ہیں اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمارے مرضی کے خلاف اس فیصلے کو کیا تو ہم اکثر جو سو پیچھے ہٹ جاتے. جیسے کہ خاص طور پہ یہاں پر بات چلتے ذہن میں آگئی، میرے بتا دوں، استخارہ کا جو ایک طریقہ ہے، ہم کو جو سو کہا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت ہے، آپ نے جو سو صحابہ کو استخارہ کرنا سکھایا. اور استخارہ کیا چیز ہوتی ہے؟ جب کبھی بھی آپ کوئی کسی کام میں فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اور آپ کو پتا نہیں ہے کہ یہ حق میرے حق میں فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا، کوئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں، کوئی گھر خریدنا چاہتے ہیں، کہیں پر رشتہ کرنا چاہتے ہیں، کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں جو مستقبل میں پتا نہیں ہے ہم کو، یہ اچھا بھی ہو سکتا ہے، نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے. تو ایسے کسی کاموں کے اندر ہم کو سکھایا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اللہ سے جو سو مشورہ کرو. استخارہ کے معنی یہی ہے کہ اللہ سے مشورہ کرنا ہے. وہ کیا ہے کہ یا اللہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، اگر اس میں میرے لیے، وہ دعا میں بھی یہی ہے کہ یا اللہ اس کام میں اگر میرے لیے خیر و برکت ہے، میرے دین کے، میرے دنیا کے، میرے مال کے، اہل و عیال کے لیے، سب کے لیے اس میں خیر و بھلائی ہے تو مجھے اس میں آسانی عطا فرما، میرے لیے یہ مقدر فرما. اور اگر اس میں شر ہے میرے لیے، میرے دین کے لیے، میرے تمام اہل و عیال کے لیے، تو اس کو مجھ کو اس سے دور فرما دے. جب آپ نے یہ دعا کر لی، اب اس کے بعد انسان کو چاہیے کہ نیوٹرل بن جائے. جو بھی اللہ کے طرف سے فیصلہ ہوتا ہے، جو بھی راستے حالت بنتے ہیں، پھر اس کو قبول کرے اوپن مائنڈڈلی، نیوٹرل بن کے. لیکن اکثر لوگوں کا ہوتا کیا ہے، ایٹ دا بیک آف آور مائنڈ ہمارے دل میں کوئی چیز ہوتی ہے، یعنی وہ کام ہم کرنا چاہتے ہیں، ہم کو پسند ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے خیر والا ہی بنائے، ہمارے حق میں ثابت ہی ہو. اور اگر اس کے انڈیکیشنز اس کے برعکس ہو رہے ہیں تو لوگ کہیں گے نہیں نہیں، بولے ہم کو تو کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا ہے، تو ہم 2 بار کریں گے، 3 بار کریں گے، 4 بار کریں گے استخارہ، اور یہ سمجھتے کہ پھر بہرحال. تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ انسان جب ہمارے مرضی کے خلاف کچھ بات جا رہی ہے تو ہم اس کو قبول نہیں کرنا چاہتے، ہم اس کو جو سو پسند نہیں کرتے. تو پھر آپ نے مشورہ ہی کیوں کیا ہے؟ اور اسی طریقے سے دنیا میں بھی ہوتا ہے. اگر آپ کسی کو بڑا سمجھتے ہیں، کسی سے مشورہ کرتے ہیں، اور اگر وہ جو سو آپ کے، یعنی تو پھر اکثر ہوتا ہے کہ 3 4 لوگ، 5 لوگ ایک گروپ بناتے کسی کام میں، ایک کو فیصل بناتے کہ آپ فیصلہ کیجیے. اور اس کے بعد میں تو مطلب کیا ہے کہ وہ فیصلہ ہو بھی سکتا ہے آپ کے مرضی کے مطابق ہو، آپ کے مرضی کے خلاف ہو. تو جب آپ نے کسی کو بڑا بنا دیا اور اس کو کہہ دیا کہ آپ فیصلہ کیجئے، تو ہم دونوں طرف کے لیے راضی ہونا چاہیے. اگر ہمارے مطابق، ہماری مرضی کے مطابق فیصلہ آتا ہے تو الحمدللہ، اگر ہماری مرضی کے خلاف بھی آتا ہے تو الحمدللہ، کیونکہ ہم نے اس کو بڑا بنا دیا، ہم نے اس کو اختیار دیا ہے کہ آپ فیصلہ کیجئے. تو فیصلے کو پھر قبول کرنا چاہیے. اور خاص طور پہ جب اللہ کی طرف سے فیصلے ہوں، اس میں تو کسی انسان کو جو سو کوئی ٹیڑھا پن نکالنے کا، کوئی اس میں سوال کرنے کا تو حق ہی نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ انسان کی فطرت ہے، انسان کے اندر جو سو یہ ہوتا ہے کہ اپنی مرضی کے مطابق فیصلے ہوں گے تو اس کو تو قبول کر لیتا ہے. جب اپنی مرضی کے خلاف ہوتے ہیں تو پھر ہیلے بہانے کرنا، پھر اس میں سے جو سو اور طریقے نکالنے کی کوشش کرنا، اور یہ بہرحال مناسب نہیں ہے. تو بنی اسرائیل کا معاملہ بھی یہی تھا. جب اللہ تعالیٰ سے پہلے ان کے نبی کو کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کوئی ملک، بادشاہ کو مقرر کر دے. اور جب اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کو مقرر کیا تو اس کے اوپر بہانے کرنے لگے کہ اس کو کیسے مل سکتی ہے بادشاہت، ہم تو زیادہ حقدار ہے، اس طریقے سے. وقال لهم نبیہم، اور کہا ان سے ان کے نبی نے، ان آیات ملکہ، بے شک اس کے ملک کی، اس کے سلطنت کی نشانیاں ہیں، ان یاتیکم تابوت، کہ تمہارے پاس آئے گا ایک تابوت،
فی ہی اس کے اندر ہے سکینتم من ربکم، سکینت کا سامان تمہارے رب کے طرف سے، وہ بقیتم مما ترکا، اور بقیات جو کہ چھوڑ گئے تھے آل موسیٰ و آل ہارون، اہل موسیٰ علیہ السلام ان کے خاندان والے، اور ہارون علیہ السلام اور ان کے خاندان والوں نے، تحملہ الملائکۃ، اور اسے اٹھائے ہوئے ہوں گے فرشتے، ان فی ذالک، بے شک اس میں لآیۃ لکم، البتہ نشانیاں ہیں تمہارے لیے، ان کنتم مومنین، اگر تم یقیناً ایمان والے ہو۔ تو اس کے بعد بہرحال جب انہوں نے کہہ دیا کہ جسو یہ تو اللہ کے طرف سے طے شدہ ہے، یہ اللہ نے فیصلہ کیا ہے، میرا اس میں کوئی اختیار نہیں ہے، تو نبی نے ان کی وضاحت کر دی۔ تو اس کے بعد انہوں نے، نبی نے، شاید ہو سکتا ہے ان کے قوم والوں نے کہا ہوگا کہ ٹھیک ہے اگر یہ اللہ کے طرف سے سلیکٹڈ ہے بادشاہ، تو پھر ان کی کوئی نشانیاں بتاؤ۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے کہا، ان کے نبی نے کہا کہ تمہارے لیے وہ ان کے وقال لہم نبیہم، ان سے کہا ان کے نبی نے کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو جس کو ان آیات ملک ہی، بے شک اس کی بادشاہت کی نشانی یہ ہوگی کہ تمہارے پاس ایک تابوت آئے گا، ایک صندوق آئے گا، جس کے اندر تمہارے لیے سکینت کا سامان ہوگا، اور وہ سارے جو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام اور ان کے گھر والوں، ان کے بچے ہوئے جو کچھ تبرکات ہے وہ اس کے اندر ہوں گے، اور وہ تمہارے لیے سکینت کا سامان ہوگا، اور اس کو جو سب فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے، اس کے اندر یقیناً تمہارے لیے نشانیاں ہیں اگر تم یقیناً ایمان رکھنے والے ہیں۔ تو بہرحال جب ان کے نبی نے جب ان کو کہہ دیا، تو اس کے بعد جیسے تفسیر وغیرہ میں بھی آتی ہے کہ جب وہ اللہ کی طرف سے وہ ایک صندوق نیچے آیا، آسمان سے نیچے اترا، جس کو فرشتے اٹھا کے لائے تھے، اور وہ صندوق جو سو حضرت طالوت، جو کہ آگے ان کا نام بھی آ رہا ہے، ان کی جو سو ان کے گھر کے دروازے کے پاس وہ صندوق کو رکھ دیا گیا تھا، جو کہ آگے اس کی ذکر آ رہی ہے۔ فلما فصل طالوت بجنودہ، پس جب باہر نکلے طالوت اپنے لشکر کے ساتھ، قالا، کہنے لگا، ان اللہ، بے شک اللہ، مبتلیکم بنہر، تمہیں آزمائے گا ایک نہر کے ذریعے سے، فمن شرب منہ، پس جس کسی نے پی لیا اس میں سے، فلیس منی، تو وہ مجھ میں سے نہیں ہے، ومن لم یطعمہ، اور جس کسی نے نہ چکا، فانہ منی، تو بے شک وہ مجھ میں سے ہے، اللہ سوائے من اقترف غرفتم بیدہ، سوائے اس کے، یہ اور بات ہے کہ اگر کوئی جو اپنے ہاتھ کے چلو میں تھوڑا سا پی لے، تھوڑا سا لے لے، فشربوا منہ، پس ان لوگوں نے پی لیا اس میں سے، الا قلیلا منہم، سوائے تھوڑوں کے، یعنی سارے کے سارے فوجیوں نے وہ نہر سے پانی پی لیا سوائے چند لوگوں کے، فلما جاوزہ ہوا والذین آمنوا معہ، پس جب دریا پار کرے، وہ سمندر، اس کو نہر کو پار کیا حضرت طالوت اور ان کے لشکر کے ساتھ، ان کے ساتھ جو ایمان والے تھے ان لوگوں نے، قالوا، کہنے لگے، لا طاقت لنا اليوم، ہمیں طاقت نہیں ہے آج کے دن، بجالوت و جنودہ، کہ ہم سامنا کر سکے جالوت اور اس کے لشکر کا، قال الذین ظنهم، قال الذین یظنون، کہا ان لوگوں نے جنہوں نے گمان کر رکھا تھا کہ انہم ملاق اللہ، کہ وہ اللہ سے ملاقات کرنے والے ہیں، کم من فیت، کتنے ہی ہے جماعتیں، قلیلت، تھوڑی سی، غلبت فیت، غالب آ جاتی ہیں جماعتوں پر، کثیرت، جو کہ بہت بڑی جماعتیں ہوتی ہیں، باذن اللہ، اللہ کے حکم سے، واللہ مع الصابرین، اور اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یعنی اب یہاں پر ان کا نام تو نہیں دیا گیا کہ وہ جو بادشاہ مقرر کی گئے تھے ان کا نام طالوت ہے، تو یہاں پر اب کہا جا رہا ہے کہ جب طالوت اپنے لشکر کے ساتھ نکلے، یعنی جب وہ ان لوگوں نے کہا تھا نا کہ ہم اللہ کے راستے میں لڑائی کریں گے، تو اب بہرحال جب اللہ تعالیٰ نے ان کو مقرر کر دیا بادشاہ، تو انہوں نے اپنی لشکر کو پوروں کو انتظام کر لیا، ان کو پورا تیار کر لیا، اور سایہ تیار کر کے جب جنگ کے لیے نکلنے لگے، تو انہوں نے جو سو اپنی قوم، اپنے لوگوں سے مخاطب ہو کے کہا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ تم کو آزمائے گا ایک نہر کے ذریعے سے، یعنی جہاں سے ان کو سفر کرنا تھا اس راستے میں ایک نہر آئے گی، تو انہوں نے پہلے، ان کو علم تھا اس کا، تو انہوں نے کہا کہ آگے جا کر جب جو نہر آئے گی اس سے تم کو اللہ تعالیٰ آزمائے گا، وہ یہ ہوگا کہ جو کوئی تم میں سے اس میں سے پانی پی لے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے، یعنی تم کو اس نہر میں سے پانی نہیں پینا ہے، جو کوئی اس میں سے پی لے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ کوئی چلو بھر پانی تھوڑا سا اپنے ہاتھ میں لے لے، تھوڑا سا پی لے، تو اس کے اوپر تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جو پیٹ بھر کے بہت زیادہ پی لے وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ انہوں نے حکم
حکم تو دے دیا، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے اور ان کے ساتھ کے لوگوں نے جب اس نہر کو پار کیا تو سارے کے ساروں نے اکثر لوگوں نے اس میں سے پانی پی لیا سوائے چند کے. تو پتہ کیا چلا، کمانڈر کی جو جنرل ہے، جو کمانڈر ہے، جس کی جو کہ امیر ہے، ان کی اطاعت کرنا اور ان کی جو سو حکم ماننا ضروری تھا، لیکن لوگوں نے ان کی نافرمانی کی. ان کے کہنے کے باوجود جو سو کہ پانی نہیں پینا ہے نہر میں سے، اکثریت نے پی لیا سوائے چند کے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے، وہی بات کہا جا رہا ہے کہ ان لوگوں نے ایسا ان کی مخالفت کی. پھر اس کے بعد جب وہ آگے نکلنے لگے تو ان لوگوں نے کہا کہ آج ہم کو طاقت نہیں ہے کہ ہم جو سو جالوت اور اس کے لشکر، اب دوسرا اپوزیشن میں جو ہے اس کا نام جالوت ہے، یہ ادھر والے جو تھے تالوت، ان کا نام تھا تالوت، اور ان کے ساتھ ایمان والے، اور یہاں پر جالوت. تو جالوت کا مقابلہ اور اس کے لشکر کا مقابلہ کرنے کی طاقت ہمارے پاس نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمت ہار گئے، کیونکہ نافرمانی کی، اپنے جو قائد تھے، اپنے جو لیڈر تھے، ان کی نافرمانی کی، اور اس کے بعد بہرحال اللہ کی طرف سے بھی ان کو ہمت پستی ہو گئی، اور ان لوگوں نے ہتھیار ڈالنے جس طرح کہہ دیا کہ آج تو ہمارے پاس طاقت نہیں ہے کہ ہم جالوت اور اس کے لشکر کا مقابلہ کریں. اور ہو سکتا ہے کہ ان کا بہت زیادہ تعداد تھی ہوگی جس کو دیکھ کر بھی یہ ڈر گئے، لیکن ان کے اندر سے جو ایمان والے تھے، جن کا ایمان مضبوط تھا، جن کو یہ یقین تھا کہ وہ اللہ سے ملاقات کرنے والے، مطلب کیا ہے کہ اگر ہم اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے نکلے ہیں، اللہ کے حکم سے اور اللہ کے راستے میں اللہ کے خاطر اور دین کے خاطر جہاد کرنے کے لیے نکلے ہیں، تو اس میں دونوں طرف فائدہ ہے. اگر ہم جو سو قتل کر دیے گئے تو اللہ سے ملاقات کریں گے، اللہ کے پاس ہم کو انعام ملے گا، اور اگر ہم جو سو ثابت قدمی کے ساتھ اگر ہم جنگ کر سکے تو ہم کو کامیابی ملے گی. تو جو سچا پکا مومن ہوتا ہے، جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، تو اس کو کسی بھی طریقے سے دونوں انجام سے کوئی ڈر ہی نہیں ہے اس کو. یعنی قتل کر دیے گئے تو بھی کامیاب ہو جائیں گے، شہید ہو جائیں گے، اور کامیاب ہو گئے تو غازی بن کے واپس آئیں گے، فتح یاب ہو کر آئیں گے. تو دونوں طریقے سے فائدہ ہی فائدہ ہے. تو اسی طریقے سے ان کے لشکر کے اندر جو تھوڑے بہت لوگ جو ایمان والے تھے، مضبوط ایمان والے، انہوں نے کہا کہ جو سو کتنے ہی چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں جو بڑی بڑی جماعتوں کو شکست دے دیتی ہے اللہ کے حکم سے. یعنی مورل بوسٹنگ کرنے کی کوشش کیا کہ تم کیوں گھبراتے ہو، سامنے والے تمہارا دشمن کی لشکر اگر بہت زیادہ بڑا ہے، لیکن اللہ کا طریقہ ہے کہ ہم نے کتنی تاریخ میں دیکھ رکھا ہے کہ کتنی ہی چھوٹی چھوٹی جماعتیں جو سو بڑی بڑی جماعتوں کو شکست دے دیتی ہے اللہ کے حکم سے، اور اللہ تعالیٰ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو پتہ کیا چلا کہ تعداد کے اوپر اور کتنا آپ کے پاس اسلحہ ہے، کتنی آپ کی تیاری ہے، اس سے جو سو جیت نہیں ملتی ہے. جیت تو اللہ کے طرف سے فیصلہ ہوتا ہے، اور اللہ کے اوپر جب تم صبر کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہارا ساتھ دیتا ہے. اور اس کا بہترین اگزامپل بھی خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام جب جنگ بدر میں جب مشرکین اور کفار کے سامنے تھے تو حالت کیا تھی؟ مسلمان 313 تھے اور دشمن کا لشکر جو سو 1000 سے زیادہ تھا، اور مسلمانوں کے پاس تو جو سو کچھ بھی ہتھیار وغیرہ کی کمی تھی. کسی کے پاس تلوار ہے تو کسی کے پاس ڈھال نہیں ہے، اور کسی ایک دو چار کے پاس گھوڑے ہے، اور ایک دو چار کے پاس جو سو کچھ اونٹ وغیرہ تھے، باقی پورے پیدل ہے. تو بہت نہتے تھے، کوئی تیاری نہیں تھی، جبکہ دشمن کے پاس جو سو پورے کے پورے اسلحہ بھی ہے، ان کے پاس ساری تیاری بھی ہے، سب کچھ ہے. اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی اس طریقے سے کیا کہتے ہیں کہ ان کا ایمان کی تربیت کیا، اور ان کو جو سو ایمان اللہ پر بھروسہ تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی رات بھر پورا دعا کرتے رہے تو اللہ کی فتح و نصرت حاصل ہوئی. تو تھوڑے سے لوگ 313 لوگوں نے مل کر 1000 سے زیادہ یعنی 3 گنا زیادہ لشکر کو جو سو شکست دیا، اور ایسی شکست دیا کہ جو سو 70 سے زیادہ کچھ قیدی وہ قتل کیے گئے دشمن، اور 70 سے زیادہ کچھ قیدی بنائے گئے. تو بہرحال یہ سب کچھ اللہ کے طرف سے ہے، اور جو انسان اللہ پر توکل کرتا ہے، اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً ان کے ساتھ دیتا ہے. نہ کہ کثرت، جیسے آج بھی ہم دیکھتے ہیں دنیا کے بڑے بڑے جو سب سے بڑی طاقتور ملک ہے اور اس کی سب سے بڑی طاقتور لشکر ہے، ان لوگوں نے جا کر کس چھوٹے سے غریب ملک کے اوپر، جن کے جو نہتے ہیں، جن کے پاس جو سو ٹھیک سے کھانے پینے کو بھی کھانا پینا نہیں ہے، جو آج کے دور میں بھی گدھوں کے اوپر جو سو سواری کرتے ہوں، ان لوگوں کو جو سو 10 سال 20 سال تک جو سو کوشش کرتے رہے، ایڑی چوٹی کا زور لگا لیے کہ ان کو شکست دے سکے، لیکن آخر کار جو سو وہ بولتے ہیں نا دانتوں تلے جو سو ان لوگوں نے ان کے چنے چبوا دیا، اور لوہے کے چنے چبوا دیا، اور بھاگ کر اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کہتے ہیں کہ جوتیاں ہاتھ میں لے کے بھاگنا پڑا. تو بہرحال یہ اللہ کے طرف سے فیصلے ہیں، جیت اور ہار اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور جو ایمان والے ہوتے ہیں، جو صبر کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہوتے ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے. اگرچہ کہ ابتدا میں یا تھوڑی سی بہت آزمائش ہوتی ہے، لیکن آخر میں جا کر جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کہا انتم الاعلون ان کنتم مومنین، تم ہی کامیاب ہوگے، لیکن شرط کیا ہے؟ اگر تم صحیح معنی میں مومن ہوگے. تو آج بھی اس جنگ بدر میں بھی اللہ کا فیصلہ وہی تھا، حکم وہی تھا، آج بھی وہی ہے، رہتی دنیا تک وہی رہے گا.
फ़र्क क्या है कि हमारे ईमान कमज़ोर हो गए, हम कमज़ोर हो गए हैं, हम दुनिया में ज़्यादा मुब्तला हो गए हैं, हमारे अंदर जो सो बुरे अक़ाइद आ गए हैं, हमारे अमाल में कमज़ोरी हो गई है। वरना तो जैसे जैसे इक़बाल ने भी कहा था कि आज भी जो सो अल्लाह की तरफ से फ़रिश्ते उतर सकते हैं जंग के मैदान में, अगर तुम्हारे अंदर बदर वालों के जैसा ईमान पैदा हो जाए। तो आज भी मुसलमानों की, क्योंकि अल्लाह तो वही है, अल्लाह का कानून तो वही है, बदल चुके हैं तो हम बदल चुके हैं, हमारा ईमान कमज़ोर हो चुका है, हमारा अक़ीदा कमज़ोर हो चुका है। वलम्मा बरज़ू लिजालूता, फिर जब आमना सामना हुआ जालूत का और जुनूदिही और उसके लश्कर का, खालू उन्होंने कहा रब्बना ए हमारे रब अफ्रिक अलैना सब्रन, हम पर डाल दे सब्र, व सब्बित अक़दामना और जमा दे हमारे कदमों को, वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन और हमारी मदद कर दे काफिरों के ऊपर। देखिए ये है तरीका कि असबाब को इख्तियार करो लेकिन अल्लाह के सामने आजिजी और इनकिसारी करो और अल्लाह से मदद चाहो। तो यहाँ पर जो सो कहा जा रहा है कि तालूत और जो सो उनके लश्कर ने, जब जालूत और उसके लश्कर का आमना सामना हुआ तो इनके पास जो ईमान वाले लोग थे उन लोगों ने अल्लाह से दुआ किया, ए हमारे रब हमें सब्र अता फरमा दे, हमारे कदमों को जमा दे और हमारी मदद कर काफिरों के लश्कर के ऊपर, काफिरों के ऊपर हमारी मदद कर। एग्जैक्टली यही अल्फाज और इसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दुआ किया था। और हर मोमिन को चाहिए कि असबाब को इख्तियार करे, जो असबाब है, जो तरीके हैं, जो अपनी तैयारी है, जो हमारे बस में जो तैयारियां हैं, उसको तो इंसान कोशिश कर सकता है, हम उसको करें। उसको एक यानी एक्सट्रीम ये भी है कि तैयारी बिल्कुल ना करे, सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करे। कुछ दूसरा तरफ एक एक्सट्रीम क्या है कि सिर्फ तैयारी पर, अपने असलाह पर, अपनी ताकत पर, अपने नंबर्स पर भरोसा करे और अल्लाह के से तवक्कुल, अल्लाह पे से तवक्कुल हटा दे। तो ये दोनों एक्सट्रीम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते हैं। हाँ, पूरी तैयारी कीजिए, पूरे असबाब को इख्तियार कीजिए, साथ में फिर अल्लाह से आजिजी और इनकिसारी करते हुए अल्लाह से मदद चाहें, तो यकीनन अल्लाह ताला उस जमाने में भी था, आज भी है, रहती दुनिया तक भी जो सो अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि अपने बंदों पर, अपने नेक बंदों की मदद करे, उनका साथ दे और उनको कामयाबी अता फरमाए। फहज़महुम बिइज़्निल्लाहि, फिर उन्होंने शिकस्त दिया उनको अल्लाह के हुक्म से। फ़क़तल दाऊद, और कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत का। व आताहुल्लाहुल मुल्का, और अल्लाह ताला ने उन्हें बादशाहत अता फरमा दी। वल हिकमता, और हिकमत अता फरमाई। व अल्लमहु मिम्मा यशाउ, और उन्हें इल्म अता फरमाया जो अल्लाह ने चाहा। वलौला, और अगर नहीं होता, दफ़उल्लाहि नासा, के दिफा करता अल्लाह ताला, दूर करता अल्लाह ताला लोगों को, बाज़ुहुम बिबाज़िन, बाज़ को बाज़ के ज़रिए से, लफ़ज़दतिल अर्ज़ु, तो ज़रूर फ़साद हो जाता ज़मीन में। वलाकिन्नल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ु फ़ज़लिन अलल आलमीन, बड़े फ़ज़ल वाला है तमाम जहान वालों पर। देखिए उन लोगों ने दुआ किया। अब उसके बाद क्या हुआ कि जब आमना सामना हुआ दोनों लश्करों का, तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल किया और अल्लाह ताला ने उनको जो सो बादशाहत अता फरमाई और हिकमत अता फरमाई, और जो अल्लाह ने चाहा वो उनको इल्म अता फरमाया। और अल्लाह ताला कह रहे कि और अल्लाह ताला ने और अल्लाह ताला इसी तरीके से जो सो लोगों को आपस में, एक जमात को दूसरी जमात के ज़रिए से दूर यानी मिटाता है। यानी जब एक जमात सरकशी करने लगती है तो अल्लाह ताला एक दूसरी जमात को ले आता है जो उनके खात्मे का ज़रिया बनती है, उनको जो सो निस्त नाबूद करने का ज़रिया बनती है। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर अल्लाह ताला ऐसा नहीं करता, यानी एक जमात के, यानी जब एक जमात सरकशी पर उभराती है तो दूसरी जमात के ज़रिए से अल्लाह ताला अगर उनको ख़त्म नहीं करता, उनको ख़त्म नहीं करता, एक ही जमात को जो सो ताकत दे रखा होता, और अगर लोगों के हाथ में जो ताकत होती वो उसके पूरे मालिक होते, तो फिर कभी वो शिकस्त ही नहीं खाते। तो पता क्या चला, हार और जीत अल्लाह के हाथ में है। और अल्लाह ताला का जब फैसला होता है तो बड़ी बड़ी ताकतवर कौमें निस्तो नाबूद हो जाती है। तो अल्लाह ताला ये करे कि अल्लाह का ये कानून है, और अगर अल्लाह ताला ऐसा नहीं करता तो ज़मीन में फसाद हो जाता, ज़मीन में बहुत ज़्यादा फसाद होता। और अल्लाह ताला तो जो है बड़े फजल वाला है तमाम जहान वालों पर। और तारीख गवाह है कि जितने जितने बड़े बड़े जमातें थी, जितनी बड़ी बड़ी लश्करें थी, जो अपने आप को जैसे हारून का जो सॉरी फिरौन का जो मिसाल मशहूर है, उसके पास ताकत थी, सल्तनत थी, सब कुछ थी, मैंने उसके पास बड़ी बड़ी आर्मी थी, तो हुकूमत थी, सब कुछ थी। और वो यहाँ तक कि अपने आप को खुदाई का दावा करता था। लेकिन जब अल्लाह ताला ने उसको चाहा कि उसको जलील व
बखार करे तो दरिया में डुबा कर उसको जो सो खत्म कर दिया। उसी तरीके से क़ारून का मामला है, जितने भी बड़े बड़े थे तो वो तो उस ज़माने में भी था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुशरिकीन मक्का को शिकस्त दिया, और आज के ज़माने में और रहती दुनिया तक जो भी जुल्म ज़्यादती करेगा, यकीनन अल्लाह ताला उनको तबाह करने पर, उनको हलाक करने पर वो अपना कुदरत रखता है। अल्लाह ताला जिसके ज़रिए से चाहे, यानी कभी तो जालिम के ज़रिए से जालिम को कत्ल करता है, यानी और देखते हैं हम कि एक जालिम जुल्म की इंतहा करता है तो उससे बड़ा कोई और जालिम आता है और उस जालिम को कत्ल करके उसके बाद अमन व अमान आ जाता है। तो बहरहाल ये अल्लाह के तरीके हैं, अल्लाह का कानून है। अल्लाह ताला जैसे चाहे अपने जो सो कानून को निफाज करे। हमको चाहिए कि हम सब्र करें, अल्लाह पर तवक्कुल करें, अल्लाह पर भरोसा करें, और हमारे बस में जो कुछ है वो हम जो सो करते रहें। यहाँ पर जो कि 10 मिनट तकरीबन बाकी रह गए और आज शनिचर के दिन है, हम सवाल लेते हैं साथियों से। अगर किसी के पास कोई सवाल वगैरह हो तो आप लोग सवाल कर सकते हैं, अगर मेरे पास उसका इल्म होगा तो मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। और इस बीच अगर किसी अपनी आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि कभी हो रहा है कि हम इंतजार कर रहे हैं, साथियों के पास कोई जवाब नहीं रहा, सवाल नहीं रह रहा है, तो बहरहाल मैं कंटिन्यू करूंगा। अगर किसी के पास कोई सवाल है तो आप लोग इंटरप्ट कर सकते हैं, या तो हैंड रेस करके या तो फिर मैसेज करके, तो मैं इंशाल्लाह फिर जवाब देने की कोशिश करूंगा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। तिल्का आयातुल्लाही, ये अल्लाह की आयतें हैं, नतलूहा अलैका बिलहक़्क़ि, हम पढ़ते हैं, हम जो सो हम आपको आपके ऊपर जो सो ये नाजिल की जाती हैं, आपको सुनाया जाता है हक़ के साथ, ठीक ठीक। व इन्नका लमिनल मुरसलीन, और बेशक आप रसूलों में से है। यानी अल्लाह ताला जो पहली कौमों के जो वाक़यात बयान कर रहे हैं, उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर कह रहे हैं कि ये तो अल्लाह की निशानियों में से, अल्लाह की आयतों में से हैं, जो आपको सुनाई जाती हैं बिल्कुल ठीक ठीक दुरुस्त तरीके से, और आप जो से यकीनन आप रसूलों में से, यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो ज़मान 100 साल पहले, कितने ही सालों पहले के जो वाक़यात थे, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद के जो ईसा अलैहिस्सलाम से पहले जो बीच में जो नबी आए थे उनका वाक़या है, उससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या भी बयान किया गया, बनी इसराइल का वाक़या बयान किया गया। ये सारे जो पहले वाक़यात हैं हम आपके तरफ बिल्कुल ठीक ठीक तरीके से आपको जो सो पढ़ के सुनाते हैं, और ये आपकी निशानी भी है आपकी इस बात की कि आप रसूल है। क्यों कि वरना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो आप पढ़े लिखे थे, ना आपको किसी ने सिखाया था, आप पढ़े लिखे ही नहीं थे, तो किसी किताब से पढ़कर इल्म हासिल करने के तो सवाल ही नहीं उठता। उसी तरीके से आपका कोई उस्ताद नहीं था कोई आपको सुना सकता था। तो ये सारे के सारे पिछले कौमों के वाक़यात और बिल्कुल दुरुस्त तरीके से बताना, ये खुद गवाही है इस बात की कि आपको जो अल्लाह ताला ने चुन लिया है, आपके तरफ रसूल, आपको रसूल बना के भेजा है, आपके तरफ अल्लाह की तरफ से वही आती है, जिसके जरिए से आप जो सो लोगों को जो सो पूरे पुराने वाक़यात को बयान करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हम जो सो दूसरा पारा भी हमारा मुकम्मल हुआ। हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी। तो मैं इंशाल्लाह आगे बढ़ने से पहले यहीं पर रुकना चाहूँगा। अगर हमारे साथियों के पास और कोई सवाल वगैरह हो या कोई बात रखना चाहते हो तो रख सकते हैं, क्योंकि इंशाल्लाह कल हम जो सो आगे शुरू करेंगे तीसरे पारे को। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो अल्लाह की तौफ़ीक़ से है। साथ ही अगर किसी के पास कोई सवाल हो तो कर सकते हैं, क्योंकि वक्त है, मैं अपनी तौफ़ीक़ मेरे ज़हन में जो बात आ रही है कह रहा हूँ। तो लेकिन अफ़सोस क्या है कि जो हमारे मेंबरशिप है उसमें कुछ इजाफ़ा नहीं हो रहा है, तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, बल्कि हमारे पुराने साथी भी कुछ जो पहले आया करते थे वो भी मिस हो रहे हैं आजकल, पता नहीं क्या वजह है। तो कोशिश करें कि साथी जो सो एक दूसरे को उभारते रहें, एक दूसरे को याद दहानी करें, और साथी जो सो अगर मुसलसल आज ज्वाइन करते रहेंगे तो इंशाल्लाह फ़ायदा रहेगा। देखें, एक एक थोड़ा थोड़ा हम एक हर दिन जो सो 40 मिनट की क्लास होती है, उसमें भी ले लेके 30-35 मिनट ही रह जाते हैं जो हम एक्चुअल कर पाते हैं, क्योंकि शुरुआत में भी 4-5 मिनट ज़ाय हो जाते हैं। तो इस तरीके से बहरहाल रोज़ाना एक आधे घंटे का हमने अगर टाइम निकाला तो अपने साथ, तो देखें अभी होते होते जो सो 1.5 महीना हुआ है, तकरीबन 2 पारे हमने पढ़ लिया है अल्लाह के फजल से। तो इसी तरीके से अगर हम मुस्तकिल तौर पर ज्वाइन करते रहेंगे तो इंशाअल्लाह दोबारा हम इसको तो पूरी करने की कोशिश कर सकते हैं, और अल्लाह से दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला हमसे इस कोशिश को पूरी भी करे। और साथ ही जो सो अपने साथियों को, अपने दोस्त अहबाब को जो रिकॉर्डिंग्स जो आती है वो भी भेजें, और उनको भी इनवाइट करें कि साथ ज्वाइन करें, क्योंकि लाइव सुनने में जो एक कंसंट्रेशन होती है, वो जो साथ बैठ के सुनने में, उसकी बात ही कुछ और होती है। तो बहरहाल जो इंसान किसी को नेकी की तरफ बुलाता है तो उसको भी उतना ही अजर मिलता है जो इंसान उस नेकी को अमल करता है। तो बहरहाल हमारे लिए भी ज़रिया है, और उसी तरीके से हम भी जो कुछ हम सीखते हैं, सुनते हैं, वो अपने साथियों से, दोस्तों से, अपने घर वालों के साथ शेयर करें, उनके सामने डिस्कस करने की कोशिश करें, ताकि हमारे जहनों में वो बात रिटेन हो सके। मिसाल के तौर पे जब हम क्लास से बाहर निकलते हैं तो अपने घर वालों के साथ, बच्चों के साथ, अहले और अयाल के साथ बैठकर
बल्कि ग्रुप में सुने और फिर बाद में डिस्कस करने की कोशिश करें कि देखो आज क्या टॉपिक था। तो इस तरीके से बहरहाल एक तो हमारे ख़ानदान के अंदर आपस में जो सो कनेक्टिविटी कायम हो जाएगी, फिर हमको भी बोलने का थोड़ा सा मौका मिलेगा। इस तरीके से बहरहाल हमारा इम्प्रूवमेंट भी होगा। और कोशिश करें साथी के रेगुलरली ज्वाइन करते रहें और इसको बहरहाल आगे भी बढ़ाते रहें। चलें, अगर किसी के पास कोई सवाल वगैरह नहीं है तो हम इसी पे इक्तफा करते हैं। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर किसी के पास कोई बात है, कोई कमेंट रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। किसी कुछ आवाज़ सुन रहा था मैं, कोई बात बताना चाह रहे हैं, क्या है? वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।